बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक के फजल करम और आप सबकी दुआओं के सदके मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज की वीडियो आपने पूरी देखने, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी करना। जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो फटाफट मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो। आज की वीडियो में आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त मैसेज देने वाली हूँ। अगर किसी की खोपड़ी में मेरी बात बैठ जाती है तो वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो गया। अच्छा जी, बात सुने, कान खोल के बात सुन लें। अगर कोई काम कर रही है तो थोड़ी सी मोबाइल की आवाज़ ऊंची कर ले और मेरी तरफ मतवज्जा हो जाए। लोगों में अगर आप लोगों ने खुद को साबित करने की कोशिश की ना तो यकीन करें आप हार जाएंगे, आप टूट जाएंगे, बिखर जाएंगे, टोटे टोटे हो जाएंगे। कभी भी किसी को पूरी दुनिया नहीं मिली और ना ही पूरी दुनिया किसी से आज तक राज़ी हुई है। कल एक भाई ने मेरे साथ अपनी स्टोरी शेयर की। बस जी, अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दी है कि लोग इतना मान देते हैं या लोग समझते हैं कि ये हमारी बात जो है ना वो कर सकती है, या हमने जो ज़िंदगी में धक्के खाए हैं, जो तकलीफ़ें देखी हैं, मुसीबतें देखी हैं, परेशानियां देखी हैं, किसी और को बता के उनको समझा सकती हैं। ये लोगों का मुझ पे भरोसा है शायद, लेकिन मैं ख़ुद को इस काबिल नहीं समझती। अच्छा जी, आपने बात पूरी सुननी है, ध्यान से सुननी है और इस बात पे फोकस करना है। मैं आप लोगों को समझाना क्या चाह रही हूँ, ठीक है। एक भाई ने मुझे बताया कि मैं 17 साल दी उम्र दे विच बाहर आ गया सा, ठीक है। बाहर आके वो कहते इतना पैसा कमाया, ना दिन देखा ना रात देखी, ठीक। ज़िंदगी में सोचा कि कुछ बन के दिखाना है, कि इतनी मेहनत की ना, और एक्स्ट्रा कहते हैं एक्स्ट्रा टाइम मैं लगाता रहा, ओवर टाइम मैं लगाता रहा। मेरे दोस्तों ने घर चले जाना और मैंने काम करते रहना। मुझ पे बहनों की जिम्मेदारियाँ हैं और शरीका को कुछ बन के वहाना है, ठीक है। सबसे पहले वो कहता है मैंने अपनी 3 बहनों की शादियाँ की हैं। उसके बाद नहीं, कहता है पहले मैंने पिंड में कोठी बनाई आलीशान, लग समझ जाए सारे के इन्हां दा मुंडा जिहड़ा है ना वो इटली गया है। तो रिश्तेदारों में बल्ले बल्ले हो गई और घर वालों ने भी जी जहाँ 1 रुपया खर्च कर होना था ना वहाँ 10-10 किए। किसी ने ना सोचा इन्हां पैसों के पिछे मेहनत किन्नी है, किन्नियां रातां दी नींदर है, किन्ने हथां दे छाले ने। किसी ने ना सोचा, कहता है खुले आम उन्होंने पैसे लगाए, इतने लगाए बस जी पानी की तरह बहा दिया पैसा। घर आलीशान बनाया, लेकिन कहता है जब मैंने घर देखा ना तो मेरी सारी थकावट उतर गई। चल कोई गल नहीं, घर तो सोना बन गया, बल्ले बल्ले तो हो गई है। लेकिन वो कहता है एक दफ़ा मुझे तकलीफ़ हुई कि अगर यहाँ थोड़े कम पैसे भी लग जाते तो काम चल ही जाना था। कहते किसी ने ना सोचा कि इन पैसों के पीछे कितनी रातों की नींदें हैं, कितनी अपनों की जुदाइयाँ हैं, कितना वो मैंने पिंड का सुख मिस किया। माँ दे हथां दियां रोटियां, रुखे सुखे पापड़ियां खा खू के ते इन्नियां कुर्बानियां दे के मैं पैसे इकट्ठे किए जिन्होंने इन्ना बेदर्दी दे नाल उड़ाया। कहते तकलीफ़ हुई, मुझे दुख हुआ, लेकिन फिर भी मैंने कहा कोई बात नहीं है, चले कोई नहीं, मेरा माँ प्यो वे मेरे नाल, मेरे ते उन्हां दा मान तरान है ते उन्होंने खुले आम पैसे खर्च किए ने। अच्छा जी, उसके बाद वो कहता है कि जी मैंने क्या किया, मैंने दिल को तसल्ली दे दी और कहा चलो कोई बात नहीं है। 3 बहनों की शादियां की, तीनों बहनों को जहेज़ ऐसे दिया गया जैसे कि वज़ीर आज़म की बच्चियाँ। और ज़रा सी थोड़ी सी बात की भी कसर लगनी तो उन्होंने कहना लोकी कहन दे इन्हां दा भरा इटली गया, इन्ना भी नहीं कर सकते। अपने से कोई 10 हाथ ऊंचा हाथ मारे ना तो फिर आपको पता है ना, वो पंजाबी में कहते हैं कि ऊँठां वालियां नाल जुराने लाइए तो बूहे उच्चे रखने पैंदे ने ना। अब फिर जैसे उन्होंने कोठी शोठी बनाई हुई थी, रिश्ते आपको पता पाकिस्तान में लालच और सिर्फ लालच है। कोई कुड़ी मुंडे का सिर नहीं हिलांदा, कोई उन्हां दा जोड़ नहीं वेंदा। सिर्फ लोग ये देखते हैं कि इसके पास कितनी दौलत है, कितना पैसा है, ये अपनी बेटी को क्या देगा। अटल हकीकत है, कोई माने या ना माने। बहुत सी सुलझी समझदार खूबसूरत हज़ारों गुण रखने वाली बेटियां अपने बाप की दहलीज पे इसलिए बैठी हुई हैं कि
ان کے باپ کے پاس کھلا ڈلا پیسہ نہیں ہے۔ اور بہت سی لڑکیاں ایسی ہیں، اللہ معاف کرے، میں 1000 بار اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتی ہوں، توبہ استغفار کرتی ہوں، کیونکہ کسی کا نام نہیں ہم رکھ سکتے۔ کئی ایسی ہیں وہ جسے پنجابی میں کہتے ہیں نہ منہ نہ متھا جن پاڑو لتھا، لیکن ان کو پودن لگے ہوئے ہیں۔ کیوں لگے ہوئے ہیں؟ کیونکہ ان کے گھر والوں کے پاس پیسہ تھا، ٹھیک ہے۔ وہ کہتے چلیں جی جیسے تیسے میں نے اپنی ساری ذمہ داریاں پوری کی، بہنوں کی شادیاں کی، میں نے اپنا گھر دیکھا، سارا اپنے بھائیوں کو سیٹ کر دیا، ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਉੱਥੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੱਝਾਂ ਮੁੱਝਾਂ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੀਆਂ، ਵੇਲੀ ਸ਼ੇਲੀ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀ، چلو جی تسی بھی اپنا ٹکر دی برکی کماؤ تے کھاؤ۔ پھر اینڈ پہ کہتا ہے میں نے یہ سوچا کہ شاید اب کسی کا میری طرف بھی دھیان جائے، میری اماں کا، ابے کا، کسی بہن کا، بھائی کا، ظاہر ہے میں بہنوں سے بھی بڑا تھا، تو کسی نے کہتا میرے بارے میں سوچا ہی نہ، اور کئی سال گزر گئے، بات تک نہ کی، نہ اماں نے، نہ ابے نے، نہ کسی بہن نے، نہ بھائی نے۔ ہر بار گیا پاکستان اور پاکستان سے ہو کے واپس آ گیا، کسی نے نہ خیال آیا کہ میری کوئی شادی، کوئی منگنی، کوئی بندہ ہوتا ہے کسی سے بات ہی چلاتا ہے یا مجھ سے ہی کوئی بات کرتا ہے۔ کہتے میں 3 چکر لگائے اسی امید پہ کہ چلو گھر جاؤں گا اور میری ماں بات کرے گی یا میرا بھائی بات کرے گا یا کوئی کہے گا، کہتے ہیں کسی نے بات ہی نہ کی، ٹھیک ہے۔ تو کرتے کراتے کہتے 36-37 سال میری عمر ہو گئی، اور کہتے 36 سال عمر ہو گئی، تو پھر ایک دن میں نے کہا کہ میں نے اپنے ایک دوست سے مشورہ کیا اور اسے کہا کہ یار گھر والے تو بالکل ذکر کر ہی نہیں رہے، تو اب پھر میں کیا کروں؟ وہ کہتا تم اپنی ماں سے مشورہ کرو، اپنی امی سے کہو کہ اب میرے بارے میں کچھ سوچ لیں۔ کہتے دل کو تسلی دی اور رات کو نا اپنی اماں کو فون کر کے کہا کہ ہن میرے بیاہ شادی بارے بھی کچھ سوچو۔ پہلا تو سب تو کہتے ہیں اماں بڑی اوکھی ہوئی میرے نال، تو سویرے اٹھن تو پہلا سارے خاندان مطلب ساریاں بھیناں نوں فون کر کے کہہ دیتا وہ تو بڑا بے حیا ہو گیا، منہ پھٹ ہو گیا، منہ زور ہو گیا، وہ تو آپ نے منہ ہی کہن لگ پیا میری شادی کر دیو ہیں۔ آدھا بڑا غصہ آیا کہ انیاں سالاں بعد بے حیا میں آئی ہوں تسی ہو۔ اچھا ان سب کی کہتے ہیں مجھ پہ نا اوقات کھل گئی کہ میری خود کی ویلیو کیا ہے، میری وقت کیا ہے، میں ان کے لیے صرف اور صرف پیسے بنانے والی مشین ہوں اور میں کچھ نہیں ہوں۔ کہتے میں نے اپنے دوست کو کہا کہ میرا ماں پیو تے بھین بھرا تے سیدھے سیدھے ہاتھ کھلے کر گئے نے، تے جو بھی کرنا ہے میں آپ کرنا ہے۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ وہ جو اس کا دوست تھا نا، اس نے اپنے کسی رشتہ دار سے بات کی، تو کہتا ہے وہ ان لڑکی دیاں تصویراں کلیاں وکھائیاں تے فون تے نکاح کر لیا میں کر کے نا، کسی کو بھی پتہ نہ چلنے دیا، کیونکہ اتنی باتیں وہ کہتا ہے ایک بات سے مجھے 1000 باتیں سننے کو ملی، تو میں نے کہا تواڈے نال مشورہ کرن دا تے کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ اس نے بھی حد سے زیادہ چلاکی دکھائی، اس نے کیا فون پہ نکاح کیا، اس کے پیپر شیپر جمع کروائے اور اسے اپنے پاس بلا لیا۔ بلانے کے بعد نا اپنی تصویریں گھر والوں کو بھیج دیا، پھر گھر والے نوں لگ گئی۔ تو کہتے ہیں وہ 17 سال کی جو محنت تھی، مشقت تھی، جو میں نے سارا پیسہ بیچتا رہا، سب کے سارے کام کیے، ہر ایک کو سٹینڈ کیا، بہنوں کی شادیاں کی، جو سارے میں نے کام کیے نا، وہ ساری کی ساری نیکیاں میرے گھر والے بھول بال کے اب میرے نمبر 1 کے دشمن بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ سارے خاندان دے وچ گالیاں کٹ دینے، آندے نے جڈا کتا او نکلیا کوئی بھی نہیں ہے۔ تو اس کی مین وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس نے اپنے بارے میں سوچا۔ میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا ہے کہ پوری کی پوری دنیا کسی کو نہیں ملتی، بندے راضی نہیں ہوندے، تو ایسے الٹا سیدھا نہ سوچا کریں کہ میں نے اس کو راضی کرنا ہے، میں نے اس کو راضی کرنا ہے۔ یہ جو سوچیں ہوتی ہیں، یہ جو ٹینشنیں ہوتی ہیں، یہ بندے کو اندر ہی اندر ختم کر دیتی ہیں۔ وہ کیا کہتے ہیں پنجابی میں، سوچ دا کیڑا اندروں اندری سارا بندہ ٹک جاندہ ہے۔ دنیا راضی ہو نہیں سکتی، بندہ مک جاندہ ہے۔ تو آپ اپنا خیال رکھا کریں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنے کھانے پینے کا خیال رکھیں۔ بہت زیادہ وہ کیا کہتے ہیں ٹھڈ گھٹ کے پیسہ جمع کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کوئی کسی نے آپ کی نیکی نہیں جاننی، کوئی کسی نے آپ کو کوئی سونے کا تمغہ نہیں پہنا دینا، کسی نے آپ کو 21 توپوں کی سلامی نہیں دینی کہ اس نے ہمارے سے بڑا کیا، بڑا پیسہ بھیجا ہے۔
जिंदड़ी आपकी रुल जानी है और आपके हाथ में कुछ नहीं आना। और ये ज़िंदगी जो है ना, ये एक ही बार मिलनी है, कोई बार बार नहीं मिलनी। इस ज़िंदगी को कैश करें, खुल के जिएं, अपने लिए जिएं। बेशक सबका करें लेकिन अपने लिए जिएं। अपना बहुत सा ख्याल रखना, मुझे दुआओं में याद रखना। अगर किसी को कोई मेरी बात बुरी लगी हो तो दिल से माजरत चाहती हूँ। ढेरों दुआएं आप लोगों के लिए, मुझे भी दुआओं में याद रखना। ओके, अल्लाह हाफिज़ एंड अस्सलामु अलैकुम। जहाँ रहे खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें।